आखिर क्यों? ये बताते हुए ये भी बताता चलो, कितने हैं यहूदी? बोला मैं 1,40,00,000। मुसलमान? यही कौम जिसको अल्लाह ने हमारे तहत किया, कुरान और सुन्नत गालिब हो गई इनके ऊपर, दोबारा ये कौम उठ के आई। कैसा उठ के आई जानते हैं? दुनिया का आज के दौर का सबसे बड़ा साइंटिस्ट एल्बर्ट आइंस्टीन, यहूदी। एल्बर्ट आइंस्टीन यहूदी। दुनिया के अहम दवाएं जिसके जरिए से आप अपनी सेहत को बचाकर रखते, वैक्सीनेशन की नीडल, सुई इंजेक्शन की, यहूदी ने निकाली। पोलियो का वैक्सीनेशन यहूदी का, हेपेटाइटिस बी का इंजेक्शन यहूदी, ब्लड कैंसर की दवा यहूदी। आप दुनिया में बड़ी अहम कई चीजें यूज करते, इन बड़ी बड़ी अहम चीजों में चंद चीजें गिनाता हूं। देखो आप, आज के दौर में सबसे अहम चीज हमारे लिए कंप्यूटर हो गई कि नहीं हो गई? कंप्यूटर का माइक्रो प्रोसेसर यहूदी ने इजाद किया। न्यूक्लियर चेन रिएक्टर, इतने बड़े डील्स हो रहे हैं इंडिया अमेरिका सबके, कई डील्स हो रहे हैं, न्यूक्लियर पावर डील्स। न्यूक्लियर चेन रिएक्टर यहूदी जीव ने निकाला। स्टेनलेस स्टील, आपके घर के तकरीबन बर्तन उसके यहूदी ने इजाद किया। टेलीफोन यहूदी, माइक्रोफोन यहूदी, साउंड मूवी यहूदी, वीडियो टेप यहूदी। इसके अलावा ब्रांड्स ले अलग अलग। पोलो कंपनी कपड़े की, पोलो ब्रांड टॉप ब्रांड यहूदी का, लिवाई यहूदी, स्टारबक्स यहूदी, गूगल यहूदी, डेल यहूदी, ओरेकल यहूदी, DKNY यहूदी, बेस्किन रॉबिन यहूदी, डंकिन डोनट्स यहूदी। कितने मुस्लिम ममालिक है जानते हैं? 57 मुस्लिम कंट्रीज। दुनिया में कितने हैं? 57 मुस्लिम कंट्रीज। 57 मुस्लिम कंट्रीज का यूनिवर्सिटीज कितने हैं मालूम है? माशाल्लाह से 500 यूनिवर्सिटी है। कितने हैं? सिर्फ अमेरिका में कितने जानते हैं? 5,758। 57 मुस्लिम कंट्रीज हैव शेम 500 यूनिवर्सिटी। अमेरिका अलोन हैज 5,758 यूनिवर्सिटीज। मेरा मुल्क हिंदुस्तान, फख्र से बोलूंगा मैं, माई कंट्री इंडिया हैज 8,407 यूनिवर्सिटीज। बट द शेम, शर्म की बात यह है कि इन 8,407 यूनिवर्सिटीज में 5 यूनिवर्सिटी भी इस मुल्क की दूसरी बड़ी आबादी मुसलमानों की नहीं है। दुनिया के 500 टॉप यूनिवर्सिटीज में एक भी मुस्लिम यूनिवर्सिटी नहीं है। दुनिया के टॉप 50 यूनिवर्सिटीज में टॉप 10 कैंडिडेट्स की लिस्ट निकाले तो हर यूनिवर्सिटी में टॉप 10 में के 5 से 6 यहूदी बच्चे। 10 लाख मुसलमानों के लिए सिर्फ 230 मुस्लिम साइंटिस्ट है, 10 लाख अमेरिकन के लिए 5,000 साइंटिस्ट है। 98%, 98% क्रिश्चियन दुनिया पढ़ी लिखी है, 50% मुस्लिम दुनिया पढ़ी लिखी है। 90% क्रिश्चियन दुनिया प्राइमरी स्कूल कर चुकी है, 40% मुस्लिम दुनिया प्राइमरी स्कूल, प्राइमरी 7th क्लास तक, 40% मुसलमान प्राइमरी तक। 52% ईसाई यूनिवर्सिटी का कोर्स करे, सिर्फ 2% मुसलमान यूनिवर्सिटी तक गए। क्यों? वाई? हम क्यों हिंदुस्तान में IAS और IPS के एग्जाम नहीं लिखते? तुम डॉक्टर, इंजीनियर, ये सब बनना चाहते हो। तुम डॉक्टर और इंजीनियर बने तो इस मुल्क के अंदर मुसलमानों को तुम सिवाय बीमार तुम्हारे पास आने तक, बीमार आने तक क्या करना पड़ता? मलगी खोल के बैठना, अल्लाह भिजा रहे एक बीमार को, अल्लाह भिजा रहे एक बीमार को। वहां बीमार दुआ करते, अल्लाह मेरी सेहत खराब न को कर, मेरी सेहत खराब न को कर। तो बीमार आता नहीं, ने इलाज करता नहीं। मुसलमान कहीं में रह गया। एक ट्रेंड आया। क्या ट्रेंड आया इंडिया में? सबसे अच्छी डिग्री कौन सी? MBBS की, इंजीनियरिंग की। मुसलमान, जुनूनी मुसलमान, पूरे मिलकर पैसा लगा, इंजीनियर डॉक्टर, इंजीनियर डॉक्टर। अब कैसा हो गया मालूम है? सीटों के ऊपर जाके मक्खियां भी नहीं बैठ रही। क्या करते इतने इंजीनियर्स? IAS IPS क्यों नहीं बनाते? IAS IPS हुकूमत का दिमाग होते जिससे पॉलिसी बनती। मुसलमान वहां पे है ही नहीं, तो पॉलिसी तुम्हारे हिसाब की बनेगी कैसे फिर? क्यों अपने बच्चों को दावतों से नहीं रोकते? क्यों अपनी बच्चियों को दावतों से नहीं रोकते? क्यों नहीं मेहनत कराते जिस तरह गैर मेहनत करा रहे हैं?
میں پالیٹکس میں نہیں جانا چاہتا. میرے جو قوم کے رہبر ہیں وہ لوگ جو بہتر قوم کے لیے سمجھ رہے ہیں اور قوم کے لیے جو اللہ بہتر کرے وہ اچھا ہے. لیکن پھر بھی ایک سوال ہمیشہ میرے دل میں رہتا ہے, ہم کیوں مسلمان ریزرویشن کی بھیک غیر سے مانگتا, کیوں کمپٹیشن نہیں کرتا؟ کیوں چاہتے ہو ریزرویشن کمپٹیشن چھوڑ کر؟ تم ٹھیک ہے جو مستحق ہے اگر اس کو ریزرویشن ملتا ہے سمجھ میں آتا ہے. گورنمنٹ نے وائٹ کارڈ کی اسکیم نکالی, وائٹ راشن کارڈ کی. غریب کے پاس وائٹ راشن کارڈ کم ہے, جھوٹا مسلمان وائٹ راشن کارڈ بنایا جو اس کے قابل نہیں ہے. اللہ کی لعنت ہے کہ غریب کا حق مار کر کھانے والا بھی مسلمان ہے. اللہ چھوڑ دے گا تیری غذا حرام. لائٹ کے میٹر پر تم وائر لگاتے ہو, اس سے پکوان کرتے ہو, وہ جائز نہیں ہے میرے بھائی. تم سمجھ رہے ہو گورنمنٹ کو بے وقوف بنا رہے ہو, یہ مسلمان کو زیبا نہیں دیتا. ہم کیوں اسپرٹ میں نہیں ہے کمپٹیشن کے؟ آج کیوں ہم دور ہو گئے؟ یہ ہم وہی قوم ہے, آپ جانتے ہیں کون سی قوم ہے؟ میں جب یہ سب یہودیوں کے بارے میں بتایا تو آپ لوگ ڈپریشن میں مت ہو, مایوس مت ہو. یہ لوگ کیسے ہیں معلوم ہے؟ ان کی مثال یہودیوں کی ایک ریس ہوتی, دیکھو رننگ ریس. رننگ ریس میں کیا ہوتا؟ ایسا گول سرکل میں بھاگنے رہتا. وہ گول بھاگتے وقت کیا رہتا ہے؟ اس کے ہاتھ میں ریڈ ٹیم, بلو ٹیم, گرین ٹیم, یلو ٹیم. ریڈی اسٹارٹ گو بولتے, ایک بھاگتا, ذرا آگے جا کے انہیں وہاں اس کے ہاتھ میں ڈنڈا دے دیتا نہیں دیتا, ایک گیم ہوتا نا. تو کیا ہوا معلوم؟ یہ پہلی جب دوڑ ہوئی نا دنیا کے ترقی کی, اتنا ان سے امپریس مت ہو, ہم کرے. ہمارے ہاتھ کا ڈنڈا لے کے وہ آگے نکل گئے, ہم ہاتھ پہ ہاتھ رکھ کے بیٹھے ہوئے. نہیں سمجھے؟ یہ جتنے ایجادات بتایا اس کی بنیاد ہم مسلمان ڈالے, ہم کو خود نہیں معلوم. کیمسٹری کے بغیر سائنس ادھوری ہے پوری, اٹس اے کولیپس. کسی کو بھی پوچھو ہو از دا فادر آف کیمسٹری, کیمسٹری کا باپ کون ہے؟ جابر ابن حیام, مسلمان. مسلم he is called the father of chemistry. میڈیسن کی فیلڈ کس کو تم, میں اکیلا نہیں پکارتا, تم بھی بولتے ہو who is the father of medicine? ابن سینا, مسلم. آج بھی ایم بی بی ایس کے اندر اس کی کتابیں پڑھائی جاتی ہیں جس کا نام انہوں نے چینج کر کے ایویسینا کر دیا تاکہ مسلمان نہ سمجھے کہ یہ ابن سینا ہے. مسلم. الجیبرا میتھمیٹکس کا بہت امپورٹنٹ ڈپارٹمنٹ ہے. الجیبرا, الگورتھم امپورٹنٹ ڈپارٹمنٹ. کیلکولس یہ کس نے دیا؟ ابن اسحاق الکندی نے دیا, مسلم. فلائٹ, ایروپلین کس نے اڑایا؟ جان رائٹ بردرز نے. انسائکلوپیڈیا بریٹانیکا, ویکیپیڈیا, سب سے پہلا پلین کس نے اڑایا؟ جان رائٹ بردرز نے, امریکہ کے. کب اڑایا؟ 17 دسمبر 1903 میں اڑایا. فلائٹ کی میکینزم کب دیا معلوم مسلمان؟ 888, 1000 سال پہلے پلین کیسا بنایا جانا چاہیے, عباس ابن فرناس نے میکینزم دیا. Who is the father of surgery? پیشنٹ کو تم آپریٹ کر رہے ہیں, آج آپریشن سرجریز کر رہے ہیں. Who is the father of surgery? میں نے بول رہا ہوں, تم بولتے. ابو القاسم زہروی, مسلم, فادر آف سرجری. الفرقان کون ہے؟ فرقان تمہارے آج جو سول انجینئرز بن رہے ہیں, کانسیپٹ آف سول انجینئرنگ دینے والا مسلمان الفرقان. Who is بطنی, ٹریگنومیٹری کی میتھمیٹکس بتانے والا بطنی. Who is ادریس, ادریس مسلمان نام. دنیا کا پہلا نقشہ اتارنے والا ادریس, مسلمان. واسکو ڈی گاما, مارکو پولو, کرسٹوفر کولمبس, یہ بڑے بڑے نام کیا بول کے پڑھائے گئے؟ یہ ایسے تھے, سمندر کے طوفان میں بھی گئے, ایسا بھی کرے, ویسا بھی کرے, بہت کچھ کرے. مانتے, قدر کرتے ہم, واقعی کرے لوگ, بڑے کارنامے کرے. لیکن پانی پر 7500 میل کا سب سے پہلا سفر کرنے والا ابن بطوطہ, مسلمان. ہم بھول گئے, آپ اور میں بھول گئے اپنے بھائیوں کو. تو یہ جو شروعات ان لوگوں نے کی, اس شروعات کو لے کر آج یہ قوم آگے بڑھ گئی, آپ وہیں کے وہیں بیٹھ گئے. ایک ایگزامپل دینا چاہتا ہوں میرے بھائیوں کو, آپ لوگوں کو, سب کو. کیا ایگزامپل ہے؟ جگلرز آف بال.
द बॉल जगलर, सुने कभी इसका? बॉल जगलर माने आप लोग टीवी पे देखे होंगे, 5-6 बॉल पकड़ के उछालते रहता उन्हें, उछालता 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 उछालता, देखे ना? एक आध गोला गिर गया, उसका गिर गया तो क्या करता उन्हें? क्या करता? उठाता। धत तुम्हारी की, तुम कभी भी वो गेम नहीं खेल सकते। एक आध गोला गिर गया तो उसको छोड़ देता, बाकी के बचा लेता, उसको नहीं गिरना बोल के, समझे? आप लोगों को यह नसीहत करना चाहता हूं, उससे एक नसीहत लो। ये मानता हूं कि हम बहुत कुछ हार चुके हैं, बहुत कुछ गिरा चुके हैं, अभी भी अल्लाह की तौहीद, कुरान और नबी की सीरत हमारे पास है। इसको गिरने मत दो, इसको ऊंचाई पर उठाओ, जब इसके साथ तुम उठ जाओगे उसको भी उठा लेना।